बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। हमने कल दूसरा लेसन स्टार्ट किया था इस किताब का, जिसका नाम मुसन्निफों ने रखा था अल मबनी वल मुअरब। अल मबनी वल मुअरब, जिसमें हमने इस लेसन के मुतालिक मिसालें और बहस देख चुके थे और कवायद भी पढ़ चुके थे। अब हम इंशाअल्लाह ताला आज इन कवायद, जो कायदा नंबर है 27 और कायदा नंबर 28, इनके मुतालिक थोड़ी सी तालीक देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। दोनों मुसन्निफ बयान करते हैं इस लेसन में, जिसका वो नाम रखते हैं अल मबनी वल मुअरब। अल कवाइद, कायदा नंबर 27, अल कलिमातु तनकसिमु किस्मैन। अल कलिमातु तनकसिमु किस्मैन, कि कलिमात जो हैं वो दो किस्मों में मुनकसिम होते हैं, चाहे फिर वो इस्म हो, चाहे फिर वो फ़िअल हो, चाहे फिर वो हर्फ हो, चाहे फिर वो हर्फ हो। पहला किस्म मा यज़बुत आखिरु अला हालिन वाहिदतिन फ़ी जमीइ तराकीब व युसम्मा मबनियन। पहली किस्म का कलिमा वो होता है जो एक ही हालत पर, यानी एराब की एक ही हालत पर, जो असल में फिर एराब नहीं होता है, वो बिना की हालत होती है, मगर समझाने के लिए, यानी एक ही हरकत पर, हालत से मुराद है एक ही हरकत पर उसका आखिरी कलिमा, उस कलिमे का आखिरी हर्फ रहता है फ़ी जमीइ तराकीब, तमाम तराकीब, जम तरकीब जो हम इससे पहले देख चुके हैं, तमाम तराकीब में वो एक ही हालत को लाजिम पकड़ता है, वो युसम्मा मबनिय्यन, और उस कलिमे को फिर कहा जाता है मबनी। वमा यतगय्यरु आखिरुहु व युसम्मा मुअरबन। और दूसरी किस्म के कलिमात वो होते हैं जिसके आखिरी हर्फ में तगय्युर वाक़ा होता है, तब्दीली वाक़ा होती है एराब में, वो युसम्मा मुअरबन, और उसको कहा जाता है मुअरब। कायदा नंबर 28 में मुसन्निफ बयान करते हैं अल हुरूफ कुल्लुहा मबनियतुन, कि हुरूफ जो है वो सब मबनी होते हैं। व कज़ालिका जमीउल अफ़आल, और इसी तरह तमाम अफ़आल, अल मादिया जो माजी फ़िअल हो, व अफ़आलिल अम्र, व कज़ालिका जमीउ अफ़आलिल अम्र, और इसी तरह तमाम जो अफ़आलुल अम्र होते हैं, फ़िअल अम्र जो होता है वो भी मबनी होता है। देखिए मुसन्निफ यहाँ पे दो इस्तिलाह इस्तेमाल करते हैं, मबनी और मुअरब। हमें इन कायदों में असल में 4 इस्तिलाह सीखनी है, 4 टर्म्स हमें सीखनी है, जिससे हमें ये लेसन अल मबनी वल मुअरब समझ आएगा। पहली जो टर्म है वो है मबनी, दूसरी टर्म है मुअरब, तीसरी टर्म है अल इराब, और चौथी टर्म है अल बिनाउ। अल मबनी, अल मुअरब, अल इराब वल बिनाउ, ये 4 टर्म्स हमें इस लेसन में समझनी है, जिससे हमें ये लेसन समझ आएगा। दोनों मुसन्निफ बयान करते हैं कौलुहुमा अल कलिमातु तनकसिमु इला किस्मैन। मुअल्लिक या शायर बयान करते हैं अल कलिमातु इज़ा इंतज़मत फ़ी जुमलतिन फमिनहा मा यतगय्यरु आखिरुहु बिइख्तिलाफ़िल अवामिल अल्लती तस्बिकुहु व मिनहा मा ला यतगय्यरु आखिरुहु व इन इख्तलफ़तिल अवामिल अल्लती ततक़द्दमुहु। कलिमात जब किसी जुमले में ऑर्गेनाइज्ड तरीके पे आते हैं, किसी जुमले में वो मुनज़्ज़म तरीके पे आते हैं, जुमले में वो दाखिल होते हैं, फमिनहा मा यतगय्यरु आखिरुहु, उनमें से कुछ कलिमात ऐसे होते हैं जिनका आखिरी हर्फ उसके एराब में तब्दीली वाक़ा होती है, उसकी हरकत में तब्दीली वाक़ा होती है, बिइख्तिलाफ़िल अवामिल, और उस तब्दीली का जो सबब होता है वो होता है मुख्तलिफ अवामिल का दाखिल होना, अल्लती तस्बिकुहु, जो उन कलिमात से पहले या जो उस कलमे से पहले आते हैं। यहाँ ज़मीर जो है तस्बिकुहु ये लौटता है माँ की तरफ, क्योंकि माँ मुज़क्कर वाहिद है, इसलिए यहाँ पे ज़मीर है तस्बिकुहु। फमिनहा मा यतगय्यरु आखिरुहु, इसी तरह यहाँ पे मा यतगय्यरु आखिरुहु ज़मीर लौटता है माँ की तरफ।
मा यतगय्यरु आखिरुहु बिख्तिलाफ अल-अवामिल अल्लती तस्बिकुहु, उन अवामिल के इख्तिलाफ की वजह से जो उससे पहले आता है। व मिन्हा मा ला यतगय्यरु आखिरु, और उनमें से कुछ ऐसे कलिमात होते हैं जिनका आखिरी हर्फ उसमें तब्दीली वाक़ा नहीं होते हैं। व इन इख्तलफतिल अवामिलु अल्लती ततक़द्दमुहु, अगरचे उस पे मुख्तलिफ अवामिल दाखिल हो भी जाए, उससे पहले मुख्तलिफ अवामिल दाखिल उससे पहले मुख्तलिफ अवामिल आ भी जाए, तब भी उसमें कोई तब्दीली वाक़ा नहीं होती है। इसलिए फमा यसबुतु आखिरु अला हालिन वाहिदतिन फी जमीइ तराकिब, इसलिए वो जो तमाम तराकिब में एक ही हालत पर साबित रहता है, युसम्मा मबनियन, उसे हम कहते हैं, उस कलमे को, उस लफ्ज़ को मबनी। वमा यतगय्यरु आखिरुहु, और जिसके आखिर में तब्दीली वाक़या होती है, युसम्मा मुअरबन, उसे कहा जाता है मुअरब। वत्तगय्युरु बिल आमिली युसम्मा इअराबन, देखिए मबनी, मुअरब, दूसरा जिस कलमे में तब्दीली वाक़ा होती है उसे कहते हैं मुअरब। खुद तब्दीली को कहा जाता है इअराब। दो चीज़ें हैं। वत्तगय्युरु बिल आमिली युसम्मा इअराबन, किसी आमिल की वजह से जो तगय्युर वाक़ा होते हैं, उस तगय्युर को कहा जाता है इअराब। और जिस कलमे में वो तगय्युर वाक़ा होता है उसे कहते हैं मुअरब। ये फ़र्क है मुअरब और इअराब में। मुअरब खुद वो कलमा है जिसमें इअराब दाखिल हुआ, और इअराब खुद वो तब्दीली है जो तब्दीली हरकत में वाक़ा हुई किसी आमिल के सबब। आमिल, ये हम आगे अभी देखेंगे कि आमिल से क्या मुराद होता है इअराब और बिना के बाब में। व अदम तगय्युर, और तकदीरी का वाक़ा न होना, तगय्युर न होना, इअराब में तगय्युर न होना, युसम्मा बिना, तगय्युर भी यानी आमिल की वजह से तगय्युर किसी कलमे में वाक़ा न होना, युसम्मा बिनाअन, उसको कहा जाता है बिना। ये तीसरा टर्म है, और चौथी टर्म है बिना। इसलिए मबनी उस कलमों को कहते हैं जो एक ही हालत पे रहता है, अगर उसमें कोई भी आमिल दाखिल हो और उस एक ही हालत में रहना, तगय्युर वाक़ा न होना, उसे कहते हैं बिना, उसे कहते हैं बिना। इसलिए फल इराब, इसलिए इराब किसे कहते हैं? असरुन वाहिरुन अव मुक़द्दरुन यजलिबुहु अल आमिलु फी आखिरिल कलम। इस डेफिनेशन को आप याद रखिए, यानी इस मीनिंग को, जरूरी नहीं कि आप इस डेफिनेशन को याद कर ले, रट्टा कर ले, बल्कि इस मीनिंग को, इसका जो मीनिंग है वो आपके जहन में रहना चाहिए। एराब उस असर को कहते हैं, असर से क्या मुराद है वो हम अभी देखेंगे। एराब उस असर को कहते हैं जो या तो जाहिर होगा, यानी कलमे पे वो दिखाई देगा, जैसे दम्मा हमें मसलन वाव पे या किसी और सॉरी वाव पे नहीं, मसलन किसी कलमे पे हमें दम्मा दिखाई देगा, मसलन हम कहेंगे अहमदु, यहाँ पे हमें एराब दिखाई दे रहा है, या तो वो मुकद्दर होगा, मसलन हम कहते हैं अल-फता, अलिफ जो है यहाँ पे अल-फता पे मसलन हाजा, मसलन हम क्या कहेंगे, ज़रब अल-फता मुहम्मदन, ज़रब अल-फता मुहम्मदन, अल-फता फिर उसमें फ़ाइल आएगा और वो मरफ़ू होना चाहिए, मगर हम देखते हैं कि यहाँ पे हमें वो दम्मा दिखाई नहीं देता है। इसलिए एराब जो होता है वो या तो ज़ाहिर असर होगा या वो मुक़द्दर असर होगा, यानी जिसकी नीयत की जाती है, जो कलमे में दिखाई नहीं होता है, दिखाई नहीं देता है, लेकिन वो वहाँ पे मौजूद होता है, फिर उसकी तकदीर की जाती है, उसकी नीयत की जाती है। और उस असर का सबब क्या क्या होता है? यजलिबुहु अल आमिल, उस असर को लाता है कोई आमिल फी आखिरिल कलिमा, कलमे के आखिरी पे, कलमे के आखिरी पे कोई आमिल ज़ाहिर या मुक़द्दर असर जो लाता है उसे कहते हैं एराब। इसलिए एराब कहते हैं असर को, तगय्युर को, या आप मसलन अगर आप कहेंगे तगय्युरुन ज़ाहिरुन अव मुक़द्दर, वो भी आप कह सकते हैं, या आप कहेंगे असरुन ज़ाहिरुन अव मुक़द्दर, ये भी आप कह सकते हैं। ये जो मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लाई है, ये इब्न हिशाम रहमहुल्लाह इस्तेमाल करते हैं मुख्तलिफ किताबों में, जैसे कतरुन की शरह में, इसी तरह शुज़ूर ज़हब वगैरह में, इसी तरह औज़हुल मसालिक में भी वो कहते हैं, इमाम इब्न हिशाम रहमहुल्लाह, असरुन ज़ाहिरुन, कि एराब ऐसा ज़ाहिर या मुक़द्दर असर होता है, इसलिए फिर उस एतबार से एराब की फिर दो किस्में होती है, अल एराब ज़ाहिर और अल एराब मुक़द्दर, जो हम आगे देखेंगे इंशाअल्लाह। असरुन ज़ाहिरुन अव मुक़द्दरुन यजलिबुहु अल आमिल फी आखिरिल कलिमा, कि एराब ऐसा ज़ाहिर या मुक़द्दर असर होता है जिसको कोई आमिल लाता है कलमे के आखिर पर। अब हम इसकी वजह देखेंगे क्या। वल मुराद बिल असर, असर से क्या मुराद है? अल हरकत, असर से मुराद होता है वो हरकत, मिन दम्मा, वो जो हरकत या तो दम्मा होगी, अव फतहतिन, या तो वो हरकत फतहा होगी, अव कसरतिन, या वो कसरा होगी, अव हज़्फ़िहा, अव
हज़्फ़िहा, या तो वो या हम कहेंगे अव हज़्फ़ुहा, या वो उस हरकत का हज़्फ़ होना, वो भी कभी वो असर होता है। यानी एराब का कभी साइन किसी कलिमे का हज़्फ़ होना भी होता है। एराब का कभी साइन किसी कलिमे का हज़्फ़ भी होना होता है। इसलिए असर से मुराद है, एराब में जब हम कहते हैं असरुन ज़ाहिर यजलिबुहुल आमिल, यानी आमिल किसी कलिमे पे कोई असर लाता है, मुराद होता है कि वो कोई हरकत लाता है, या तो वो दम्मा होगा, या फ़तहा होगा, या कसरा होगा, या हरकत का हज़्फ़ होना होगा, जो फिर सुकून से डिनोट किया जाता है। वो सुकून, इसलिए कहते हैं अव हज़्फ़ुहा वो सुकून, यानी हज़्फ़ से मुराद है हरकत का हज़्फ़ होना, उससे मुराद है सुकून। यानी जब किसी कलिमे पे सुकून होता है, उसका मुराद ये होता है कि इस कलिमे पे कोई हरकत नहीं है। यानी सुकून, बाज़ नुहात के नज़दीक वो कहते हैं कि सुकून हरकत नहीं होती, बल्कि ये अलामत होती है कि इस कलिमे पे हरकत हज़्फ़ हो चुकी है। वमा यनूबु अन ज़ालिक, या वो असर कोई ऐसी चीज़ होगी जो उस हरकत के बदले नाइब आएगी। जैसे वाव कभी मरफ़ू की अलामत आता है, मसलन अल अस्माउल खम्सा में, और हमें पता है वाव ये दम्मा फ़तह कसर नहीं, ये वाव ये हरफ है, और कभी फ़र्ई अलामात भी एराब की अलामत बनती है। वही मुराद है वमा यनूबु अन ज़ालिका मिन अलामातिन फ़र्ईय्या, जो फ़र्ई सेकेंडरी अलामत होती है, जो नाइब आती हैं इन असली अलामत के बदले, जो दम्मा, फ़तह, कसरा और सुकून है। नहवु, जैसे कि जाअ ज़ैदुन, रअयतु ज़ैदन, मररतु बिज़ैदिन। देखिए, पहले कलमे में जाअ जो है ये फ़िअल है, ये अपने फ़ाइल को, अपने इस्म को बनाएगा मरफ़ू, इसलिए ज़ैदुन यहाँ पे मरफ़ू है। रफ़ की अलामत है यहाँ पे ज़ाहिर है, जो जिसका सबब है जाअ, इसलिए जाअ को हम कहेंगे ये आमिल है जिसने ज़ैदुन को मरफ़ू बनाया। इसी तरह रअयतु ज़ैदन, यहाँ पे ज़ैदुन मंसूब है, और इसको भी फ़िअल माज़ी रआ ने मंसूब बनाया, मफ़ऊल बिही बनाया, और ज़ाहिर एक असर लाया, वो असर है फ़तह। इसी तरह मररतु बिज़ैदिन, मैं ज़ैद से गुज़रा, ज़ैद से मेरा गुज़रना हुआ। मररतु बिज़ैदिन, ज़ैदिन यहाँ पे हर्फ जर बा की वजह से मजरूर बना, इसलिए हम कहेंगे बा यहाँ पे आमिल है, और ज़ैदिन पे जो ये कसरा है, ये असर है, जो असर लाया हर्फ जर बा ने। और यहाँ पे जो मिसालें हैं, ये ज़ाहिर असर की अलामत है, क्योंकि हम ज़ाहिरन अपनी आँखों से और लफ्ज़न भी, नुत्क़न भी हम ये इस एराब का मुशाहदा कर सकते हैं। फिर कहते हैं वल मुरादु बिल असरिल मुक़द्दर, क्योंकि जब हमने डेफिनेशन में ऊपर कहा कि एराब या तो ज़ाहिर असर होगा, या वो मुक़द्दर असर होगा, और मुक़द्दर असर से क्या मुराद है? मा काना मनवियन फ़ी आखिरिल कलिमा, वो ऐसा असर होगा, यानी एराब का ऐसा असर होगा जिसकी कलिमे के आखिर पर नियत की जाएगी, उसकी तकदीर की जाएगी। नहवु, जैसे एक कलिमा है अल फता, अल फता मिन कौलिका, आपके इस कौल में, आपके इस जुमले में जा अल फता, इसी तरह रअयतुल फता, इसी तरह मररतु बिल फता, कि एक नौजवान आया, मैंने एक नौजवान को देखा, मैं एक नौजवान से गुजरा। फद्दम्मतु मुक़द्दरुन फिल मिसाल अल अव्वल, पहली मिसाल में दम्मा मुक़द्दर है। देखिए यहाँ पर हम कोई दम्मा नहीं देख सकते, क्योंकि यहाँ पे लास्ट पे अलिफ है, और ऐसे कलिमातों का एक खास नाम होता है जिसके मुतालिक अलग एक चैप्टर आगे आएगा इंशाअल्लाह। इसलिए हम मसलन यहाँ पे अल फता जो है, इस पे दम्मा जो है वो मुक़द्दर है, दम्मा जो है वो मुक़द्दर है, हज़्फ़ नहीं है बल्कि मुक़द्दर है, यानी वो मौजूद है यहाँ पे, मगर हम उसे नहीं दे सकते हैं। हम अपनी अक्ल में या अपने दिल में उसकी नीयत करते हैं कि यहाँ पे जा अल फता जो है, अल फता जो है ये फ़ाइलुन मरफ़ू है जा की वजह से। इसी तरह रअयतुल फता, अल फता यहाँ पे मंसूब है रआ की वजह से, और मंसूब की हालत फ़तह होनी चाहिए, मगर वो हम उसकी यहाँ पे नीयत कर रहे हैं, क्योंकि वो फ़तह अलिफ पे ज़ाहिर नहीं हो सकती। इसी तरह मररतु बिल फता, यहाँ पे अल फता जो मजरूर है बा से, और वो जर की हालत कसरा, वो हम यहाँ पे नहीं देख सकते हैं क्योंकि अलिफ है, इसलिए हम कहते हैं कि अल फता जो है ये यहाँ पर मजरूर है बिदम्मतिन मुक़द्दरा, इसलिए फद्दम्मतु मुक़द्दरुन फिल मिसाल अल अव्वल व फिस सानी फतह, और दूसरी मिसाल में मुक़द्दर है फतह, व फिस सालिस कसरा, और तीसरी मिसाल में मुक़द्दर है कसरा। फतिलकल हरकातुल मुक़द्दरा, इसलिए ये जो मुक़द्दर हरकात है, ये जो मुक़द्दर हरकात है एराब, इसको भी एराब हम कहेंगे। कमा अन्नल हरकात अज़्ज़ाहिरा, जिस तरह ज़ाहिर हरकत, जैसे कि हमने इससे पहले इन मिसालों में देखा, फ़ी आखिर ज़ैदिन, मसलन इन कलिमात में जो ज़ैद लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ था, इसके आखिर पर हमने देखा दम्मा, फ़तह और कसरा, ये जो ज़ाहिर हरकत है ज़ैद के आखिर पर, ये भी एराब।
اس لیے اعراب کے دو قسم ہوتے ہیں، یا تو وہ اعراب مقدر ہوگا یا تو وہ اعراب ظاہر ہوگا. اور یہاں پہ میں فی الحال وہ کہتا چلوں، اگرچہ شاید وہ آگے آئے گا انشاءاللہ، کہ الاعراب المقدر جو ہے، الاعراب المقدر جو ہے، الاعراب المقدر کسے کہتے ہیں؟ مقدر اعراب اس اعراب کو کہتے ہیں ما یمنع من ظہورہ مانع، ما یمنع من ظہورہ مانع. مقدر اعراب ایسا اعراب ہوتا ہے جس کے ظاہر ہونے سے کوئی مانع، کوئی بیریئر روک لیتا ہے اس کو ظاہر ہونے سے. اور وہ موانع 3 ہوتے ہیں جو ہم آگے انشاءاللہ دیکھیں گے، مگر یہاں پہ فی الحال ہم یہ یاد رکھنے کی کوشش کریں کہ الاعراب الظاہر اس کی سمپل جو وہ ایسا اعراب جو کلمے پہ ظاہر ہو، مگر الاعراب المقدر جو ہے وہ کسے کہتے ہیں؟ ما یمنع من ظہورہ مانع. یہ ایسا اعراب ہوتا ہے جس کی تقدیر کی جاتی ہے، اور اس کی تقدیر کرنے کا سبب یہ ہوتا ہے کہ اس کے ظاہر ہونے سے، اس اعراب کے ظاہر ہونے سے کوئی بیریئر حائل آتا ہے، جسے ہم عربک میں پھر کہتے ہیں موانع. اور پھر وہ موانع 3 قسم کے ہوتے ہیں، وہ ہم آگے دیکھیں گے انشاءاللہ. پھر جو دوسری چیز ہے وہ ہے العوامل، جو ہم نے یہاں پہ اوپر ڈیفینیشن دیکھی. الاعراب اثر ظاہر او مقدر یجلبہ العامل. العامل کی جمع ہے العوامل. عوامل سے کیا مراد ہے یہ آپ نوٹ کریں. ما اوجب کون آخر کون، یہ یہاں پر منصوب ہے اوجب کی وجہ سے، مفعول بھی ہے اوجب کا، اور اوجب میں ہوا ضمیر مستتر ہے، وہ لوٹتا ہے فاعل ہے ما کی طرف. ما اوجب کون آخر کلمت على وجہ مخصوص من الاعراب. یہاں پہ پھر نوٹ کریں کہ من الاعراب جو ہے، من الاعراب یہ تفسیر کرتا ہے ما کا. من الاعراب جو ہے، سوری، جو وجہ مخصوص ہے اس کا، جو من الاعراب ہے یہ تفسیر کرتا ہے وجہ مخصوص کا. من الاعراب جو ہے یہ تفسیر کرتا ہے وجہ مخصوص کا، علی وجہ مخصوص. یعنی عامل ہر اس چیز کو کہتے ہیں، ہر اس لفظ کو کہتے ہیں، ہر اس معنوی چیز کو کہتے ہیں جو کلمے کے آخر پر ایک خاص طرح کے اعراب کو واجب کرے، اسے کہتے ہیں عامل. ما اوجب کون آخر الکلمہ، کہ جو واجب کرے کلمے کے آخری حرف کا ہونا ایک خاص، ایک مخصوص قسم کے اعراب پر، ایک مخصوص قسم کے اعراب پر، اسے کہتے ہیں عامل. میں پھر سے دہراؤں گا، ما اوجب کون آخر الکلمۃ، کہ ہر وہ چیز جو واجب کرے کلمے کے آخری حرف کا ہونا ایک مخصوص قسم کے اعراب پر، اسے ہم کہتے ہیں العامل. اور وہ عامل یا تو لفظی ہوگا، اور وہ عامل یا تو لفظی ہوگا، یعنی کوئی لفظ داخل ہوگا اور وہ کلمے کے آخری حرف کا اعراب چینج کرے گا. جیسے افعال ہوتے ہیں، جیسے فعل ماضی اپنے فاعل کو مرفوع بناتا ہے، یا فعل مضارع اپنے فاعل کو مرفوع بناتا ہے، اسی طرح فعل امر بھی. وہ لفظ کالافعال والحروف، اسی طرح کچھ حروف بھی جو داخل ہوتے ہیں کچھ کلمات پر، اور پھر ان کے اعراب کو تبدیل کرتے ہیں. جیسے ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا حروف النصب جو مضارع پر داخل ہوتے ہیں، یا اسی طرح حروف الجر جو اسم پر داخل ہوتے ہیں. وہ معنوی، یا تو وہ عامل جو عامل ہے وہ معنوی ہوگا، یعنی وہ اس کی کوئی لفظی شکل نہیں ہوگی، لیکن وہ کوئی معنوی چیز ہوگی، یعنی وہ لفظ نہیں ہوگا، کوئی معنوی چیز ہوگی. کل ابتدا، جیسے ابتدا ہوتا ہے فی المبتدا، کل ابتدا. اور یہ ہم اس سے پہلے دیکھ چکے ہیں کہ اگر کوئی ہمیں کہے گا کہ مبتدا کیوں مرفوع ہے، ہم کہیں گے مبتدا مرفوع ہے ابتدا کی وجہ سے، جو ہم اس سے پہلے دیکھ چکے ہیں کہ ابتدا کا مراد یا تو یہ ہوتا ہے کہ اسم جو ہے جو مبتدا کے طور پر آتا ہے اس سے پہلے کوئی عامل داخل نہیں ہوا ہے. عامل سے مبتدا کا خالی ہونا اسے کہتے ہیں ابتدا. یا اس سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اسم کا سینٹنس کی شروعات میں ہونا، اسے بھی ابتدا کہا جاتا ہے، اور یہی ابتدا مبتدا کو مرفوع بناتا ہے. اس لیے یہاں پہ ہمیں یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ عامل یا تو لفظی ہوگا، یعنی جو ہمیں دکھائی دے گا کلام میں، یا تو وہ عامل کوئی معنوی چیز ہوگی، وہ کوئی معنوی چیز ہوگی، جیسے ابتدا مبتدا میں ہوتا ہے. اس لیے عامل کسے کہتے ہیں؟ ما اوجب کون آخر الکلمۃ علی وجہ مخصوص من الاعراب، کہ عامل ہر اس چیز کو کہتے ہیں جو واجب کرے کسی کلمے کے آخری حرف کا ہونا ایک مخصوص طریقے کے اعراب پر، ایک مخصوص طریقے کے اعراب پر. من الاعراب یہ وجہ مخصوص، اس کی تفسیر
کرتا है. پھر کہتے ہیں والبنا, بنا کسے کہتے ہیں؟ بنا کہتے ہیں لزوم آخر الکلمة حالة, لزوم آخر الكلمة, لزوم آخر الكلمة حالة واحدة لا تتغير بتغير العوامل نحو كلمة هؤلاء, نحو كلمة هؤلاء. بنا کہتے ہیں کلمے کے آخری حرف کا لازم پکڑنا ایک حالت کو, کلمے کے آخری حرف کا لازم پکڑنا ایک حالت کو, لا تتغیر بتغیر العوامل, جو کلمہ عوامل کے تغیر کی وجہ سے, مختلف عوامل داخل ہونے کی وجہ سے اس کلمے کے آخری حرف میں کوئی تغیر واقع نہیں ہوتا ہے. نحو کلمتی ہؤلاء, جیسے کلمہ ہے ہؤلاء, فإنها تلزم حالة واحدة وهي الكسرة. ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہؤلاء ہے جو اسماء اشارہ میں ہے, اور ہم کو پتہ ہے کہ تمام اسماء اشارہ وہ مبنی ہوتے ہیں سوائے ڈیول, اور فإنها تلزم حالة واحدة هي الكسرة, اس لیے یہ جو کلمات ہیں یہ ایک ہی حالت کو لازم پکڑتے ہیں, ہی الکسرۃ, اور وہ ہے کسرہ, یعنی یہ جو کلمہ ہے ہؤلاء یہ ایک ہی کی حالت کو لازم پکڑتا ہے, وہ ہے کسرہ. وهذه العلامة لا تتغير بتغير العوامل الداخلة عليه, اور یہ جو علامت ہے یعنی کسرہ, یہ اس میں کوئی تغیر واقع نہیں ہوتا, یہ تبدیل نہیں ہوتی ہے مختلف عوامل اس کلمے پہ داخل ہونے سے. فتقول, اس لیے تم کہتے ہو مثلا حضر هؤلاء الطلبة, کہ یہ جو طلاب ہیں یہ حاضر ہوئے. دیکھیں هؤلاء یہ یہاں پہ فاعل مرفوع ہیں, مگر چونکہ یہ مبنی کلمہ ہے اس لیے ہم کہیں گے حضر هؤلاء, یہ یہاں پہ مبنی علی الکسر ہے فی محل رفع, جیسا کہ ہم آگے دیکھیں گے انشاءاللہ. صافحت هؤلاء الطلبة, میں نے ان طلاب علم کے ساتھ مصافحہ کیا. یہاں پہ هؤلاء مفعول بھی ہے, مگر ہم دیکھتے ہیں کہ پھر بھی یہاں پہ کسرہ ہے. مررت بهؤلاء الطلبة, یہاں پہ حرف جر با داخل ہوا ہے, لیکن یہاں پہ جو یہ کسرہ ہے یہ آلریڈی موجود تھی, یہ با کی وجہ سے یہاں پہ نہیں آیا, اس لیے هؤلاء یہاں پہ بھی هؤلاء رہا, یہاں پہ بھی هؤلاء رہا, یہاں پہ بھی هؤلاء رہا. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے لازم اس حرکت کو پکڑا, حالانکہ اس پر مختلف عوامل داخل ہوئے. پہلے کلمے میں حضر داخل ہوا, یہ عامل ہے, فعل ہے. دوسرے کلمے میں صافحہ, دوسری سینٹنس میں صافحہ عامل داخل ہوا. تیسری سینٹنس میں حرف جر با داخل ہوا. یہ سب عوامل ہے, مگر ان کے داخل ہونے کے باوجود هؤلاء ایک ہی حالت پہ ڈٹے رہا. پھر مصنف جو کہتے ہیں الحروف كلها مبنیہ, کہ حروف جو ہوتے ہیں وہ سب مبنی ہوتے ہیں. ای لا يتغیر بتغیر العوامل, حروف سب مبنی ہوتے ہیں, جیسا کہ ہم نے کہا کہ مبنی سے مراد ہے کہ وہ حروف جو ہوتے ہیں وہ ان کی اعراب میں کوئی تبدیلی عوامل کی وجہ سے واقع نہیں ہوتی ہے. لأن الحرف لا يتوارد عليه معان يحتاج في التمييز بينها الى اعراب كما في الاسم. دیکھیں یہاں پہ اس نقطے پہ غور کریں, ایک اچھا نقطہ ہے, وہ یہ ہے کہ حرف میں اعراب داخل کیوں نہیں ہوتا. یہ علماء وجہ بیان کرتے ہیں کہ حرف پہ اعراب داخل کیوں نہیں ہوتا ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ لأن الحرف, کیونکہ جو حرف ہوتا ہے لا يتوارد عليه معان, اس حرف پہ مختلف ایسے معانی وارد نہیں ہوتے ہیں جن کی وجہ سے یحتاج فی التمییز بینہا, جس کی وجہ سے ان معانی میں تمییز کرنے کے لیے اعراب کا وہ حرف محتاج ہو. کما فی الاسم, جیسے اسم میں ہوتا ہے. مطلب اس کلام کا یہ ہے کہ جو اسم ہوتا ہے وہ خود, جیسے کہ ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا کہ اسم کی ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے, ما دل علی معنی فی نفسی, وہ خود اپنے آپ میں کسی معنی پر ڈینوٹ کرتا ہے, مگر وہ جو میننگ ہوتا ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے اعراب پہ. کیوں؟ کیونکہ جب وہ اسم مختلف جگہوں پہ سینٹنس میں آتا ہے اس کے میننگز ڈفرنٹ ہو جاتے ہیں. مثلا کبھی وہ فاعل آتا ہے, کبھی وہ اسم مبتدا آتا ہے, کبھی وہ اسم مجرور آتا ہے, کبھی وہ اسم مفعول بھی آتا ہے, کبھی وہ حال آتا ہے, جس کی وجہ سے اس کی معانی جو ہوتے ہیں مراد ہے گرامیٹیکل میننگز. اپنا بیسک جو اس کی ذات میں جو میننگ ہوتا ہے وہ سیم رہتا ہے, وہ چینج نہیں ہوتا ہے, لیکن سینٹنس میں اس کا موقع, اس کی پوزیشن چینج ہونے کی وجہ سے ان میننگز میں تبدیلی واقع ہو جاتی ہے گرامیٹیکل سینس میں. اس لیے اسم یا کچھ فعل جیسے فعل مضارع وہ اعراب کا محتاج ہوتا ہے. یہ کچھ علماء بیان اس کی وجہ کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ حرف پہ مختلف ایسے معانی یعنی گرامیٹیکل میننگز وارد نہیں ہوتے ہیں جن کے درمیان تمییز کرنے کے لیے, جن میننگز کو تمییز کرنے کے لیے وہ اعراب کو محتاج ہو, یعنی حرف. کما فی الاسم, جیسے اسم میں ہوتا ہے. از ان الحرف لا يؤدي معنى في نفسه, کیونکہ حرف جو ہوتا ہے وہ اپنے آپ میں کسی معنی پر دلالت نہیں کرتا ہے,
وإنما يدل على معنى في غيره، بلکہ وہ کسی اور میں اپنی معنی کو ڈینوٹ کرتا ہے. أي بعد ذکر متعلقه ووضعه في الجملة، یعنی وہ اپنی میننگ کو تب ڈینوٹ کرتا ہے جب اس کا متعلق یعنی جس پہ وہ حرف داخل ہوا اس کو ذکر کیا جائے اور جملے میں اس کو رکھا جائے. پھر کہتے ہیں وَكَذَلِكَ جَمِيعُ الْأَفْعَالِ الْمَاضِيَةِ، اسی طرح تمام جو افعال ماضیہ ہوتے ہیں وہ بھی مبنی ہوتے ہیں. أي أن الفعل الماضي يبنى على الفتح. اب جو فعل ماضی ہے اس کا مطلب آگے الگ لیسن آئے گا انشاءاللہ، مگر مختصر طور پر ہم یہاں پہ دیکھیں گے تمام جو افعال ماضی ہوتے ہیں وہ مبنی ہوتے ہیں، اور وہ کبھی مبنی بنایا جاتا ہے الفعل الماضی يبنى على الفتح الظاهر، على الفتح ظاہرا، ظاہری فتح سے اس کو کبھی مبنی بنایا جاتا ہے. نحو جیسے کہ جاء خالد، فعل جاء خالد، او مقدرا، یا وہ جو فعل ماضی ہوتا ہے وہ مقدر فتحہ پہ اس کو مبنی بنایا جاتا ہے. نحو جیسے کہ رمى علی التراب من یدہ، کہ علی نے اپنے ہاتھ سے ڈسٹ کو پھینکا، اپنے ہاتھ سے اس نے مٹی کو پھینکا. یہ کب ہوتا ہے؟ مقدر فتحہ پہ وہ کب مبنی ہوتا ہے؟ وہ تب ہوتا ہے کہ جب وہ فعل معطل الآخر ہوگا الف سے، جیسے کہ ہم آگے دیکھیں گے انشاءاللہ. وَيُبْنَى عَلَى الضَّمِّ، دیکھیے یاد رکھیے فعل ماضی یا تو مبنی بنے گا ظاہر فتحہ پر، یا مبنی بنے گا مقدر فتحہ پر، یا وہ کبھی مبنی بنایا جاتا ہے ضم میں. وہ کب ہوتا ہے؟ وہ ایک حالت میں ہوتا ہے اذا اتصلت به واو الجماعہ، جب اس کے ساتھ واو الجماعہ جڑتا ہے ہم تب کہیں گے کہ اب یہ مبنی بن گیا ضم پر. نحو جیسے کہ الصحابۃ حزموا الروم والفارس، کہ رومن امپائر اور فارس جو ہیں پرشین امپائر، صحابہ نے ان کو شکست دی. حزمو جو یہاں پہ ہیں اس پر واو داخل ہوا، اصل میں تھا یہ حزم، شکست دینا، کسی کو ڈیفیٹ دینا، حزم، لیکن جب اس پر واو داخل ہوا ہم نے میم کو ضمہ دے دیا، اب یہ مبنی بن گیا ضمہ پر. اس لیے ہم کہیں گے کہ حزمو فعل مضارع مبنی علی ضمہ، مبنی علی الضمہ، مبنی علی ضمہ. وَيُبْنَى عَلَى السُّكُونِ، اور کبھی فعل مضارع کو سکون پہ مبنی بنایا جاتا ہے. وہ کب ہوتا ہے؟ اذا اتصل به ضمیر رفع متحرک، جب اس کے ساتھ متحرک مرفوع ضمیر اس کے ساتھ جڑے گا. وہ ہوا تاء الفاعل او ناء الفاعلین او نون النسوہ. وہ ضمیر رفع متحرک کون کون سے ہوتے ہیں؟ یا تو وہ تاء فاعل ہوگا، چاہے پھر وہ تا ہو یا تو ہو یا تی ہو یا تم ہو یا تنہ ہو یا تما ہو. یہ سب جو تا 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 ہے ان کو ہم کہتے ہیں ضمیر رفع متحرک، یعنی یہ ایسے ضمیر ہوتے ہیں جو رفع کی جگہ پہ ہوتے ہیں اور متحرک ہوتے ہیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ان ضمائر پر کوئی نہ کوئی حرکت ہوتی ہے، یا تا یا تی یا تو. اسی طرح نا الفاعلین، یعنی ایسا نا ضمیر جو جمع فاعل پر دلالت کرتا ہے، یا ڈیوئل پر یا جمع پر. او نون النسوہ، یا تو وہ فاعل ہوگا نون النسوہ، یعنی وہ ضمیر ہوگا نون النسوہ جو جو مؤنث جمع اور پر دلالت کرتا ہے، جیسے کہ ضربت زیدن، ہم کہہ سکتے ہیں ضربت یا ضربتی یا ضربت. یہ جو تا یہاں پہ ہے یہ ضمیر رفع متحرک ہے، جو ہی یہ ضمیر رفع متحرک ضرب کے ساتھ جڑ گیا ہم کہیں گے کہ ضرب جو ہے اب یہ مبنی بن گیا سکون پر. اسی طرح وکتبنا، دیکھیے نا داخل ہوا، نا الفاعلین، کتبنا یہ یہاں پہ بن گیا مبنی سکون پر. وکتبنا رسالۃ، کہ ہم نے ایک چٹھی لکھی. والنساء احتجبن عن الاجانب، احتجبت عن الاجنبی، والنساء احتجبن عن الاجانب، کہ عورتوں نے اجنبی مردوں کے سامنے پردہ کیا، اجنبی مردوں کے سامنے انہوں نے پردہ کیا. والنساء احتجبن عن الاجانب، احتجبن دیکھیے یہاں پہ نون النسوہ داخل ہوا اور سکون جو یہاں پہ یہ مبنی بن گیا اب سکون پر، یہ مبنی بن گیا سکون پر. یہ آگے انشاءاللہ اس پر الگ لیسن آئے گا احوال بناء الماضی، تب ہم انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ یہ دیکھیں گے. پھر کہتے ہیں وقولهما وجميع افعال الامر، یعنی تمام افعال امر جو ہوتے ہیں وہ بھی مبنی ہوتے ہیں، افعال امر جو ہوتے ہیں وہ بھی مبنی ہوتے ہیں. ای یعنی فعل امر جو ہوتا ہے یبنى الامر على ما يجزم به مضارع، کہ فعل امر جو ہوتا ہے وہ مجزوم بنایا جاتا ہے اسی پر فعل امر جو ہوتا ہے وہ مبنی بنایا جاتا ہے اسی حرکت پر جس پر اس کا فعل مضارع مجزوم بنایا جاتا ہے. فعل امر مبنی بنایا جاتا ہے اسی حرکت پر جس حرکت پر اس کا فعل مضارع مجزوم بنایا جائے گا. دیکھیے کیا کہنا چاہتے ہیں مصنف. مثلا فعل ہیں
यहाँ पे जैसे कि मैंने लिखा है इजअल, इसका जो माजी है वो है जअला। जब हम इसका मुजारे लाते हैं हम कहते हैं यजअलु, हम कहते हैं यजअलु, हम कहते हैं यजअलु। और यजअलु मसलन जब हम इसको मजजूम बनाएंगे, मसलन हम इस पे हर्फ जर लम दाखिल करेंगे, हम तब कहते हैं लम यजअल, लम यजअल। या मसलन अगर ये होगा यजअलूना मिसाल के तौर पर, तब हम कहते हैं लम यजअलू, नून को हज़फ करते हैं, हम कहते हैं लम यजअलू, यानी अब ये मबनी बन गया नून के हज़फ पर। यही मुसन्निफ़ बयान करते हैं कि जिस हरकत पर उस फ़ेल अम्र का मुज़ारे मजजूम बनता होगा, चाहे फिर वो सुकून से मजजूम बनता हो, या वो हस्फ नून से मजजूम बनता हो, या किसी और चीज़ से मजजूम बनता हो, उसी हरकत पर हम उसके फ़ेल अम्र को मबनी बनाएंगे। मसलन जअल यजअलु अंत तजअलु, अंत तजअलु। जब हम इस पे लम दाखिल करेंगे हम कहेंगे लम तजअल। देखिए हमने इसको सुकून से इसको हमने मजजूम बनाया, इसी सुकून से अब हम इसको मबनी भी बनाएंगे। यही है माना इस कायदे का, यानी ये एक कायदा ही है कि फ़ेल अम्र को कैसे मबनी बनाया जाएगा। हम सिंपल टर्म्स में कहेंगे कि फ़ेल अम्र मबनी बनेगा उसी हरकत पर जिस हरकत पर वो मजजूम बनाया जाता है, जैसे मैंने अभी एक्सप्लेन किया। इसलिए मैं यहाँ पे लिखा है फ़युनज़रु लिमुज़ारिइ फ़िअलिल अम्र, कि हम फ़ेल अम्र के मुज़ारे की तरफ नजर डालेंगे। फ़मा कान अलामतल जज़्म फ़िल मुज़ारे, जो मुज़ारे में जज़्म की अलामत होगी, फ़हुव अलामतुल बिनाइ फ़िल अम्र, वही अलामत होगी बिना की अम्र। नहवु जैसे इजअल नसीहतक खालिसतन लिअखीक, कि अपनी नसीहत खालिस करो अपनी भाई के लिए, खुलूस के साथ, इखलास के साथ, या खास करो। यहाँ पे दोनों माना हो सकते हैं, या तो हम कहेंगे खालिसतन से मुराद है कि इखलास के साथ अपनी भाई की नसीहत करो, या हम ये भी कह सकते हैं कि इजअल नसीहतक खालिसतन लिअखीक, यानी अपनी नसीहत खालिस बनाओ या खालिस रखो अपनी भाई के लिए, अपनी भाई के लिए। इसलिए ये जो दो कायदे हैं, ये जो अहम बाब हैं, अल इराब वल बिना जो है, ये नहव का सबसे अहम चैप्टर होता है, मेन चैप्टर होता है। यानी नहव की जो अबाब होते हैं उनमें से जो सबसे अहम, जिसके लिए हकीकत में नहव पढ़ा जाता है, वो यही है, अल इराब वल बिना। इसलिए मुसन्निफों ने ये दो कायदे बयान किए, अल कलिमातु तनक़सिमु इला क़िस्मैन मा यसबुतु आखिरुहु अला हालिन वाहिदतिन फ़ी जमीइ तराकीब, कि कलिमात दो किस्मों में मुनक़सिम होते हैं। पहला किस्म वो होता है, पहली किस्म के कलिमात वो होते हैं जो एक ही हालत पर साबित रहते हैं तमाम तराकीब में, यानी उस पर अगर कोई भी आमिल दाखिल हो, वो उसकी जो अलामत होगी, हरकत होगी, वो चेंज नहीं होगी, वो युसम्मा मबनियन, और उस कलमे को फिर हम कहते हैं कि वो मबनी है। वमा यतगय्यरु आखिरुहु, और कुछ कलिमात ऐसे होते हैं जिनके आखिरी हरूफ की हरकत में तब्दीली वाक़ा होती है मुख्तलिफ अवामिल की वजह से, उसे हम कहते हैं मुअरब, उसे हम कहते हैं मुअरब। और हमने कहा कि अदम तगय्युर, एराब में तगय्युर वाक़ा ना होना, उसे कहते हैं बिना। एराब में इसी कलमे में तगय्युर वाक़ा ना होना, उस तगय्युर के वाक़ा ना होने को हम कहते हैं अलबिना। जिसमें वो तगय्युर वाक़ा नहीं होता है उसे हम कहते हैं मबनी। इसी तरह तगय्युर वाक़ा होना, एराब में तब्दीली वाक़ा होना, या तगय्युर जो होता है, जो असर लाता है कोई आमिल, उस असर को हम कहते हैं एराब। और जिस कलमे में वो असर वाक़ा होता है, यानी जिस कलमे में एराब तब्दील होता है, उसे हम कहते हैं मुअरब। इसलिए चार इस्तिलाहात है, अल मबनी, अल मुअरब, अल एराब वल बिना। जो हमने अभी देखे कि अल एराब से क्या मुराद है, असरुन ज़ाहिरुन औ मुक़द्दर यजलिबुहुल आमिल फ़ी आखिर कलमा। और हमने देखा कि असरुन ज़ाहिर से क्या मुराद है, असरुन मुक़द्दर से क्या मुराद है, आमिल से क्या मुराद है, वो हमने अभी देखा। फिर हमने बिना भी देखा, और हमने कहा कि बिना से मुराद है लुज़ूम आखिर कलिमा हालतुन वाहिदा, या हालतन वाहिदा भी कह सकते हैं। ला ततगय्यरु तगय्युरिल अवामिल नहवु कलिमति हाउलाई, जो हमने अभी देखा। उसके बाद तमरीनात, जो 3 तमरीन हैं वो हम इंशाल्लाह कल देखेंगे, फिर इंशाल्लाह कल नेक्स्ट लेसन उठाएंगे। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। इन नोट्स को रिवाइज किया कीजिए, जो नोट्स मैं आपको भेजता हूँ, तभी इसका फ़ायदा होगा। और वीडियो भी मैं जो अपलोड करता हूँ
اس سے بھی آپ ریویژن کر سکتے ہیں، خود بھی پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ پہنچائے گا ان نوٹس سے، اس کتاب سے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔